107 FM. 107 FM. ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। बाप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। दोहा में इस वक्त शब के 7:30 बजे हैं। पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। कतर ने एक बार फिर कहा है कि वो कसीरुल जिहती बैनुल अक़वामी अमल के बुनियादी उसूल का पाबंद है। मुल्क में कोविड-19 से रिकवर होने वालों की तादाद तकरीबन 1,22,000 तक पहुंच गई है। और सूडान तुम सलामत रहो नामी इमदादी कैंपेन के तहत कतर की जानिब से इमदादी तिब्बी साजो सामान की नई खेप अल खुर्तूम पहुंच गई है। और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कतर ने एक बार फिर कहा है कि वो कसीरुल जिहती बैनुल अक़वामी अमल के बुनियादी उसूल का पाबंद है। वज़ारत ख़ारजा में जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर अहमद बिन हसन अल हम्मादी ने अक़वाम मुत्तहिदा के 75वें सेशन की साइडलाइन पर बुलाए गए वज़ारती इजलास में कतर का रियासती बयान पढ़ते हुए कहा कि कतर फ्रांस और जर्मनी के वज़राए ख़ारजा की जानिब से इज्तिमाइयत या प्लूरलिज़म के हुसूल के लिए इत्तेहाद की तश्कील की पहल का खैर मक़दम करता है। उन्होंने कहा कि ये इज्तिमाइयत अक़वाम मुत्तहिदा के किरदार में वाज़ेह तौर पर झलकती है, क्योंकि बैनुल अक़वामी ताउन की यही सबसे बड़ी महफिल है। रियासत कतर ने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन के इजलास में शिरकत की। ये इजलास वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टेक्नोलॉजी के जरिए मुनाकिद किया गया, जिसमें कतर जनरल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्ड्स एंड मेट्रोलॉजी के सरबराह इंजीनियर मोहम्मद बिन सऊद अल मुसल्लम ने कतर की नुमाइंदगी की। आलमी योम सियाहत 2020 के मौके पर अपने पैगाम में कतर की कौमी कौंसिल बराए सियाहत के जनरल सेक्रेटरी और कतर एयरवेज के CEO जनाब अकबर अल बाकिर ने कहा है कि कतर में टूरिज्म सेक्टर को बहुत कम वक्त में ज़बरदस्त फ़रोग़ हासिल हुआ है और कतर खित्ते में उभरते हुए सियाहती मकामात में से एक बन गया है। वर्ल्ड टूरिज्म डे या आलमी यौम सियाहत कल 27 सितंबर को मनाया जा रहा है। वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि आज 26 सितंबर 2020 को मुल्क में कोरोना वायरस के 200 नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान इस वबा से 2 अफराद की मौत हो गई है और 226 मरीज सेहतयाब हो गए हैं। और इस तरह कतर में कोविड-19 को शिकस्त देकर शिफायाब होने वालों की कुल तादाद बढ़कर 1,21,738 हो गई है। दूसरी जानिब मुल्क में नाफिज एहतियाती तदाबीर पर अमल करते हुए और पब्लिक सेफ्टी को यकीनी बनाने के लिए मुतल्लिका सरकारी इदारों ने घरेलू करंतना या होम क्वारंटीन की खिलाफ वर्जी करने वाले 4 अफराद को हिरासत में ले लिया है। इन अफराद ने उस अंडरटेकिंग की वायलेशन की थी जिसमें साफ लिखा है कि खिलाफ वर्जी की सूरत में उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। सूडान में गुज़िश्ता दिनों शदीद बारिशों के नतीजे में आने वाले सैलाबों से होने वाले नुकसानात से निपटने के लिए चलाई गई मुल्क गिर मुहिम सूडान तुम सलामत रहो के तहत कतर चैरिटी की जानिब से इंसानी इमदाद पर मुश्तमिल तीसरा जहाज इमदादी साजो सामान लेकर सूडान के दारुल हुकूमत अल खुर्तूम पहुंच गया है। इमदादी सामान की वसूलियाबी के लिए सूडान में कतर के सफ़ीर जनाब अब्दुर्रहमान बिन अली अल कुवैसी और सूडान के आला हुक्काम एयरपोर्ट पर मौजूद थे।
اس موقع پر سوڈان کی وزارت خارجہ میں سیلابوں سے نمٹنے کے لیے بنائی گئی کمیٹی کے صدر سفیر محی الدین سالم نے اس امداد پر قطر کے امیر صاحب السمو شیخ تمیم بن حمد آل ثانی، قطری حکومت اور قطری عوام کا شکریہ ادا کیا۔ لبنان میں نئی حکومت کی تشکیل کا مسئلہ جوں کا توں ہے اور نامزد وزیر اعظم مصطفیٰ ادیب کی جانب سے نئی حکومت بنانے سے معذرت کے بعد یہ سلسلہ اور دراز ہو گیا ہے۔ لبنان میں گزشتہ کئی ہفتوں سے حکومت نہیں بنائی جا سکی ہے اور یکے بعد دیگرے کئی رہنما یہ ذمہ داری اٹھانے سے معذرت کر چکے ہیں، جس کے نتیجے میں ملک کی معیشت کو بالخصوص نقصان پہنچ رہا ہے۔ صدر مشیل اون نے جناب مصطفیٰ ادیب کی معذرت قبول کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ لبنان کے آئین کے مطابق مناسب کارروائی کریں گے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ مصر کے مختلف شہروں اور قصبوں میں خراب معاشی صورتحال اور حکومت کی پالیسیوں کے خلاف مظاہرے کیے جا رہے ہیں۔ ملک کے اندر جاری ان مظاہروں کے ساتھ ساتھ بیرون ملک مصر کے سفارت خانوں کے باہر بھی احتجاجی دھرنوں کے ذریعے مظاہرین کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ سوڈان کی خود مختار کونسل کے سربراہ جنرل عبدالفتاح البرہان نے زور دے کر کہا ہے کہ امریکہ کی دہشت گرد ملکوں کی فہرست سے سوڈان کا نام نکلوانے کے سنہری موقع سے فائدہ اٹھایا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اس فہرست سے سوڈان کا نام نکلنے سے سوڈانی عوام کی امنگوں کو پورا کرنے میں مدد ملے گی۔ یورپی اتحاد نے ایک بار پھر کہا ہے کہ وہ ایران کے ساتھ کیے گئے ایٹمی معاہدے پر قائم ہے اور امریکہ کے دباؤ کو مسترد کرتا ہے۔ یورپ کے ایک سفارتی ذریعے نے ایک بیان میں امریکہ کی جانب سے ایران پر حال میں لگائی گئی پابندیوں پر عمل درآمد سے انکار کر دیا ہے۔ اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ڈیموکریٹ پارٹی پر ایک بار پھر الزام لگایا ہے کہ وہ آئندہ صدارتی الیکشن میں دھاندلی کے لیے کام کر رہی ہے اور اس ضمن میں ڈاک کے ذریعے ووٹنگ سے فائدہ اٹھا رہی ہے۔ دوسری جانب صدر ٹرمپ نے سپریم کورٹ کی وفات پانے والی جج روتھ بیدر کی جگہ جسٹس ایمی کونی کو تعینات کرنے کا اعلان کر دیا ہے، البتہ وہ اپنے عہدے کا حلف بعد میں اٹھائیں گی۔ صدر ٹرمپ نے یہ اعلان کر کے ڈیموکریٹس کی اس درخواست کو نظر انداز کر دیا ہے جس میں انہوں نے مطالبہ کیا تھا کہ اس منصب کو صدارتی الیکشن مکمل ہونے کے بعد پر کیا جائے۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ قطر نے ایک بار پھر کہا ہے کہ وہ کثیر الجہتی بین الاقوامی عمل کے بنیادی اصول کا پابند ہے۔ ملک میں کووڈ-19 سے ریکور ہونے والوں کی تعداد تقریباً 1,22,000 تک پہنچا جاتی ہے۔ اور سوڈان تم سلامت رہو سلوگن کے تحت چلائی گئی امدادی کیمپین کے ضمن میں قطر کی جانب سے امدادی طبی ساز و سامان کی نئی کھیپ لے کر جہاز الخرطوم پہنچ گیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا اگلا نیوز بلیٹن کل صبح 9 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن میں آپ سے اجازت لینے سے پہلے یہ گزارش دہرا دیں کہ سماجی دوری کا خیال رکھیں اور فیس ماسک پہننا نہ بھولیں۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی سیف الکواری نے۔ 107 FM